अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुलासा कुरान पारा 25। हर हाल में अल्लाह के शुक्रगुजार होकर रहो। अल्लाह जिस हाल में रखे राजी और मुतमईन रहो। ना शुक्र इंसानों का हाल ये होता है कि वो हमेशा खुशहाली चाहते हैं, अगर कभी तंगी से दो चार हो जाए तो मायूसी का शिकार हो जाते हैं। अल्लाह खुशहाली से नवाजता है तो समझते हैं कि ये इनका पैदाइशी हक था, फिर उस धोखे में रहते हैं कि मरने के बाद उठाए गए तो उस वक्त भी वो खुशहाल ही रहेंगे। अल्लाह खुशहाल कर देता है तो उससे मुंह मोड़ लेते हैं, और मुसीबत आ जाती है तो उससे लंबी लंबी दुआएं करने लगते हैं। अशूरा। अल्लाह ने तुम्हें इस दीन से नवाजा जो सारे नबियों का दीन रहा है। उस दीन पर कायम रहो और उसे लेकर टोलियों में ना बढ़ जाओ। उसी दीन की तरफ लोगों को बुलाओ और उसी दीन पर खुद भी जमे रहो। अल्लाह की किताब पर ईमान रखो और लोगों के दरमियान सही बात की वजाहत करो। कज बहसी करने वालों से न उलझो। अपनी जद्दोजहद की रफ्तार तेज से तेज तर कर दो। दानाई यह है कि आखिरत में अच्छी फसल काटने के लिए दुनिया में अच्छी खेती करो। आखिरत की खेती चाहोगे तो अल्लाह तुम्हारी खेती में बरकत देगा, और दुनिया की खेती चाहोगे तो दुनिया में चाहे कुछ मिल जाए, आखिरत में कुछ नहीं मिलेगा। अल्लाह अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और बुराइयों से दरगुजर करता है, और तुम्हारी एक एक नकल व हरकत को जानता है। अल्लाह की पुकार पर लब्बैक कहो, ईमान लाओ और अच्छे काम करो। अल्लाह तुम्हें बहुत नवाजेगा। यहाँ तुम्हें जो कुछ मिला है वो आर्जी और फानी है। जो अल्लाह के यहाँ मिलने वाला है वो इससे बहुत बेहतर और हमेशा बाकी रहने वाला है। ये उन लोगों को मिलेगा जो ईमान पर कायम रहे, अपने रब पर भरोसा रखें, गुनाहों और बेहयाई के कामों से दूर रहें, गुस्सा आए तो माफ़ कर दें, हर काम में अपने रब की मर्जी को सामने रखें, नमाज का एहतिमाम करें, आपस के मामलात मशवरे से तय करें, अल्लाह के दिए हुए माल में से खर्च करें, और इन पर कोई जुल्म करे तो वो अपने मौक़िफ़ पर डटे रहें। कोई तुम्हें तकलीफ पहुंचाए तो बस इतनी ही तकलीफ उसे पहुंचा सकते हो जितनी उसने पहुंचाई है, मगर जो माफ़ कर दे और इस्लाह हाल की कोशिश करे वो अल्लाह के यहाँ अज्र का मुस्तहिक होगा। जो जुल्म का जवाब दे वो काबिल मलामत नहीं है। काबिल मलामत तो वो लोग हैं जो लोगों पर जुल्म करते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। याद रखो, अल्लाह जालिमों को सख्त नापसंद करता है और जालिमों के लिए दर्दनाक अजाब है। जो सब्र करे और माफ़ी का तरीक़ा अपनाए तो ये बड़े हौसले का काम है। अज़्ज़ुख़रूफ़। अल्लाह ने तुम्हारे रहने सहने के लिए ज़मीन में ज़बरदस्त इंतज़ामात किए हैं, और उन्हीं इंतज़ामात में आने वाली ज़िंदगी की निशानियाँ भी रख दी हैं। तुम अल्लाह की नेमतों को याद करो और उसकी हम्द व तस्बीह करो। ये बात कभी ना भूलो कि तुम्हें अल्लाह की तरफ पलट कर जाना है। अल्लाह ने दुनिया में दौलत की तकसीम इस हिकमत से की है कि ज़िंदगी का कारोबार चलता रहे। उस तकसीम से किसी धोखे का शिकार ना हो जाओ। ये तकसीम तुम्हारे रब ने खुद की है और बस चंद रोज़ा ज़िंदगी के लिए की है। असल चीज़ तो तुम्हारे रब की रहमत है जो दुनिया के सारे ख़जानों से बेहतर है। अगर आखिरत में अल्लाह की रहमत चाहते हो तो अल्लाह की नाराज़गी से बचने की कोशिश करो। अल्लाह को याद करते रहो। अगर अल्लाह की याद से गाफिल हो गए तो तुम पर शैतान मुसल्लत हो जाएंगे। वो तुम्हें सही रास्ते से भटका देंगे और तुम जिंदगी भर उसी धोखे में रहोगे कि तुम सही रास्ते पर चल रहे हो। शैतान को दोस्त न बनाओ, उसकी दोस्ती बड़ी खतरनाक है, उसकी दोस्ती पर पछताओगे। मुखालफत का तूफान कितना ही शदीद हो, तुम अल्लाह की किताब को मजबूती से थामे रहो। यकीन रखो कि तुम सीधे रास्ते पर हो। उस किताब से खुद भी नसीहत हासिल करो और लोगों को भी नसीहत करते रहो। ये कभी ना भूलो कि अल्लाह के यहाँ
اس کے بارے میں تم سب سے پوچھا جائے گا۔ برے کاموں سے نفرت کرو۔ جو قومیں برائیوں میں مبتلا ہو جاتی ہیں، شیطان کے لیے انہیں بے وقوف بنانا آسان ہو جاتا ہے۔ فرعون کی قوم برائیوں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ فرعون نے انہیں آسانی سے بے وقوف بنا لیا اور وہ سب فرعون کے پیچھے چل پڑے۔ انہوں نے اللہ کو ناراض کیا تو اللہ نے ان سب کو غرق کر دیا اور بعد میں آنے والوں کے لیے سامان عبرت بنا دیا۔ اللہ کی ناراضگی سے بچو۔ جو لوگ غفلت کا شکار ہیں انہیں اپنا دوست نہ بناؤ۔ اللہ کی آیتوں پر ایمان لاؤ اور اللہ کے فرما بردار بن جاؤ۔ جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ ایسی جنت کا وارث بننا ہو تو اچھے کام کرو جن سے تمہارا رب خوش ہو جائے۔ الدخان۔ قرآن ایسی کتاب ہے جس میں زندگی کے لیے ہر طرح کی رہنمائی موجود ہے۔ اسے ایک بابرکت رات میں اتارا گیا ہے۔ یہ تمہارے رب کی خاص رحمت ہے۔ اس کتاب پر ایمان لے آؤ۔ اس کتاب سے اگر تم نے نصیحت حاصل نہیں کی تو پچھتاؤ گے۔ آسمان و زمین اللہ نے بے مقصد نہیں پیدا کیے ہیں۔ یہ اپنی تمام نشانیوں کے ساتھ آخرت کی خبر دے رہے ہیں۔ آخرت کے عذاب سے بچنے کی تیاری کرو۔ تمہاری آج کی شان و شوکت اس دن کچھ کام نہیں آئے گی۔ اللہ نے قرآن کو آسان کتاب بنایا ہے۔ اس سے فائدہ اٹھانا سب کے لیے آسان ہے۔ اس سے نصیحت حاصل کرو اور اللہ کی ناراضگی سے بچتے رہو۔ زندگی گزارو۔ آخرت کی زندگی خوشیوں کی زندگی ہوگی۔ الجاسیہ۔ اللہ نے تو سمندر کو بھی تمہاری خدمت پر معمور کیا ہے۔ اس کی نعمتوں کا لطف اٹھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو۔ اللہ نے آسمان و زمین کی تمام چیزوں کو تمہاری خدمت میں لگا دیا ہے۔ اس کی نشانیوں پر غور کرو، ایمان پر قائم رہو اور ان لوگوں سے درگزر کرو جو اللہ کے عذاب سے نہیں ڈرتے۔ بنی اسرائیل سے عبرت حاصل کرو۔ اللہ نے انہیں کتاب دی، حکمت دی، نبوت دی، روشن باتیں بتائیں اور پھر سارے انسانوں پر فضیلت بھی بخشی، لیکن علم رہتے ہوئے بھی صرف آپس کی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے وہ حق بات کی مخالف ہو گئے۔ اللہ نے تمہیں بھی زندگی گزارنے کا طریقہ دیا ہے، اسے اختیار کرو اور کسی بے علم کی خواہشوں کے پیچھے نہ چلو۔ یاد رکھو اللہ ان کا دوست بنتا ہے جو اللہ کی ناراضگی سے بچتے ہیں۔ برے کام کرنے والے ان لوگوں کی طرح نہیں ہو سکتے جو ایمان لائے اور اللہ اچھے کام کرتے رہے۔ آسمان و زمین اور ان کے بیچ کی ساری چیزوں کو بے مقصد نہ سمجھو۔ ان کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ سارے انسانوں کا امتحان ہو، ہر کسی کو اس کی کمائی کا بدلہ دیا جائے گا۔ ایسے لوگوں کو دیکھ کر عبرت حاصل کرو جنہوں نے اپنے من پسند معبود بنا رکھے ہیں۔ علم رکھتے ہوئے بھی یہ گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ ان کے کان سنتے نہیں، ان کے دل سوچتے نہیں، ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے۔ انہوں نے ہدایت کے سب دروازے اپنے اوپر بند کر لیے ہیں۔ ایمان پر قائم رہو اور اچھے کام کرو۔ زبردست کامیابی تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ جو لوگ برائیوں میں ملوث ہیں اور جو اللہ کی آیتوں کا مذاق بناتے ہیں اور جو اپنے رب کی ملاقات بھولے ہوئے ہیں اور جو دنیا کے دھوکے میں مبتلا ہیں، ان سب کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ کی حمد بیان کرو اور اسی کی بڑائی کا چرچا کرو۔ وہ آسمانوں کا بھی رب ہے اور زمین کا بھی رب ہے اور سارے انسانوں کا بھی رب ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ اس کی برکت